नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आज हम 13वां पारा शुरू करते हैं और इसकी आयत नंबर 56 हम देखते हैं कि इसमें बताया गया है कि हालात कब इंसान के बदलते हैं। जब इंसान सब्र, तकवा और ihसान की रविश इख्तियार करता है तब हालात बदलते हैं। आयत नंबर 67 में तदबीर इख्तियार करने के बाद हमें क्या रवैया इख्तियार करना चाहिए। तदबीर इख्तियार करने के बाद अल्लाह पर भरोसा करें और यकीन रखें कि अल्लाह जो चाहेगा वही होगा और इसी में हमारी मसलहत है। आयत नंबर 78 में बताया जा रहा है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की मुहसिन होने के साथ साथ मज़ीद जो खूबियाँ हैं उनके मुतल्लिक बताया जा रहा है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम सब्र करने वाले, सिद्दीक और मुत्की थे, बाहया थे, आला अखलाक व किरदार के मालिक थे। आयत नंबर 87 में बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला की रहमत से जो लोग मायूस होते हैं वो काफिर हैं। अल्लाह की रहमत से हमेशा काफिर ही मायूस होता है, इसलिए कहा जाता है कि मायूसी कुफ्र है। आयत नंबर 90 में बताया जा रहा है कि इस्लाह और गलती बताने के लिए कौन सा तरीका इख्तियार करना चाहिए। गलती करने वाले को नादिम ना करें, रायत रख कर बात करें, बद इखलाक ना हो इसके साथ, इसका मजाक ना उड़ाएं और बेहतरीन खैरख्वाह बनकर इसको समझाएं, नर्म लहजा इख्तियार करें, इखलाक से इसके साथ पेश आएं। आयत नंबर 91 में बताया जा रहा है कि इंसान अपनी गलती कब मानता है, जब इंसान को अपनी गलती का एहसास हो जाए और वो दिल से शर्मिंदा हो, अपनी इस्लाह की कोशिश करे और फिर इस पर जमा रहे। अल्लाह ताला हमें भी अपनी गलतियां कोताहियां समझने वाला बना दे, आमीन। आयत 100 में बताया जा रहा है कि ख्वाबों का बताया जा रहा है कि बाज़ ख्वाब अल्लाह की तरफ से इशारा होते हैं जिसमें खुशखबरी या किसी नुकसान से आगाह कर दिया जाता है। बाज़ ख्वाब शैतानी होते हैं और बाज़ महज अपना ख्याल व गुमान होता है। सूरत अर्राद आयत 11 है। इसमें बताया जा रहा है अगर अक़वाम और अफराद अपनी हालत में बेहतरी चाहते हैं तो वो पहले खुद को बदलें, इसके लिए कोशिश करें। जो अपनी हालत खुद ना बदलते हैं अल्लाह भी इनकी मदद नहीं करता। आयत नंबर 13 में बताया जा रहा है कि बिजली की कड़क अल्लाह की हम्द बयान करती है, बादल अल्लाह की तस्बीह और फरिश्ते अल्लाह से डरते हुए इसकी तस्बीह बयान करते हैं। इसलिए इंसान का भी यही रवैया होना चाहिए कि अल्लाह की हम्द बयान करे, उससे डरे और तस्बीहात बयान करे, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराए और उसी की तरफ रजू करे। आयत नंबर 14 में काफिरों की दुआ का बताया जा रहा है कि काफिर जब दुआ करता है तो उसकी मिसाल कैसे दी गई है। अपना हाथ पानी की तरफ करके कहें कि मेरे मुंह तक पहुंच जा, या हाथ सीधा करके मुंह तक ले आते हैं कि पानी मुंह में चला जाए, पर ये सब बेफ़ायदा है। इसी तरह काफिरों की दुआ का नतीजा कुछ हासिल नहीं है। आयत नंबर 16 में बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला का तारुफ करवाया गया है कि अल्लाह यकता है, अल्लाह सब पर गालिब है, अल्लाह हर चीज़ का मालिक है। आयत नंबर 28 में बताया जा रहा है कि अल्लाह के ज़िक्र ही में दिलों का सुकून है। इसी तरह जैसे ही जब हम कुरान की तिलावत शुरू करते हैं तो सकीनत नाजिल होती है, अज़कार जब करते हैं तो दिल को सुकून में असर आता है। इसलिए हर वक्त इंसान को अपनी ज़ुबान को ज़िक्र इलाही से तर रखना चाहिए ताकि दिल का इत्मीनान हासिल हो। सूरत इब्राहीम आयत नंबर 7, इसमें बताया जा रहा है कि नेमतों की नाशुक्री इंसान को कहाँ ले जाती है। नाशुक्री की सज़ा सख्त है। नाशुक्री से पहली नेमतें भी जो अल्लाह ताला ने अता की होती हैं वो चली जाती हैं, क्योंकि वो नाकदरी की वजह से इनसे फ़ायदा हासिल नहीं कर सकता। इसलिए अगर इंसान अपनी नेमतों की बका चाहता है तो उसे चाहिए कि वो बहुत ज़्यादा अल्लाह का शुक्र अदा करने वाला बन जाए। इसलिए नेमत की हिफाजत के लिए शुक्र अदा करना बहुत ज़रूरी है।
آیت نمبر 24 میں کلمہ طیبہ کی مثال بہت ہی خوبصورت دی گئی ہے۔ کلمہ طیبہ کی مثال ایک اچھی ذات کے درخت سے ہے جس کی جڑیں زمین میں گہری ہیں، شاخیں آسمان تک ہیں اور اپنے رب کے حکم سے پھل دے رہا ہے، یعنی ایمان ایک بیج ہے جس سے مومن صالح کردار جنم لیتا ہے۔ مومن کے اعمال کی بنیاد مضبوط جڑوں کی طرح ہے اور اس کی شخصیت دوسرے کے لیے میٹھے پھل کی طرح ہے۔ آیت نمبر 26 میں خبیث کلمے کی مثال بتائی گئی ہے کہ خبیث کلمے کی مثال ایسی ہے، ایسے درخت کی مانند جس کی جڑیں کمزور اور کھوکھلی ہیں اور دوسرے کو فائدہ نہ دے سکتی ہیں، ایسے درخت کو مٹنا ہی ہے۔ یعنی کافر کے اعمال کا بتایا جا رہا ہے کہ کافر کے اعمال جو ہیں نہ وہ آسمان پر چڑھتے ہیں، نہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتے ہیں۔ آیت نمبر 35 میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے، اے میرے رب، بنا تو اس شہر کو امن کا گہوارہ اور بچا رکھنا تو مجھے میری اولاد کو اس سے کہ ہم پوجا کریں بتوں کی۔ اسی طرح ہمیں بھی چاہیے کہ توحید پر قائم رہنے کے لیے خود کے لیے اور اپنی اولاد کے لیے بہت زیادہ یہ دعا پڑھیں۔ اسی طرح اس بارے میں نفس کا ذکر ہے کہ یوسف علیہ السلام نے نبی ہوتے ہوئے بھی نفس کی نہیں مانی۔ نفس کا کام تو بہکانا ہے، اس لیے سب سے بڑا جہاد نفس کو قابو میں رکھنا ہے۔ اللہ کی خاطر نفس کا مقابلہ کرنے والے افضل مجاہدین ہیں۔ اور اسی طرح اس میں بتایا جا رہا ہے کہ بہترین حفاظت جو ہے اللہ کی ہے، تمام معاملات اللہ کے حوالے کر دینے میں اطمینان ہے۔ اور اسی طرح محسن کا اجر بتایا جا رہا ہے کہ محسن کا اجر کبھی ضائع نہیں ہوتا۔ یوسف علیہ السلام کو سرزمین مصر میں اعلیٰ اختیارات اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے۔ اسی طرح تدبیر کا بتایا گیا اس صورت میں کہ تدبیر ضرور اختیار کرو مگر بھروسہ جو ہے اللہ ہی پر کرنا چاہیے۔ اسی طرح اس بارے سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ نظر بد جو ہے وہ برحق ہے۔ یعقوب علیہ السلام کو اس کا ڈر تھا، اس لیے بیٹوں کو اکٹھا دروازے سے داخل ہونے سے منع کیا۔ نظر بد دیوانہ کر سکتی ہے یا موت تک لے جا سکتی ہے، اس لیے نظر سے بچنے کے لیے مسنون اذکار پڑھیں۔ اس صورت سے ہمیں یہ بھی بات معلوم ہوتی ہے کہ تمام غم اور دکھ جو ہیں وہ اللہ ہی کو سنائے جائیں کہ وہی حل کرنے والا ہے۔ اسی طرح اسلام پر خاتمہ اور نیک لوگوں کی دوستی کی تمنا رکھنی چاہیے۔ فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین۔ اسی طرح اس صورت سے ہمیں صلہ رحمی کا بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ لازمی ہے کیونکہ اللہ نے اس کا حکم دیا ہے۔ عمر میں برکت، رزق میں اضافہ اور گھر والوں کی محبت حاصل ہوتی ہے۔ قطع رحمی کرنے والے پر اللہ کی لعنت ہے اور آخرت میں برا گھر ہے، اس سے بچنا ہے۔ اسی طرح اللہ کے دیدار کی خاطر صبر کرنے والوں کے لیے باغات ہیں۔ قرآن مجید اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف اور رب کے راستے پر لے جانے والا ہے۔ اسی طرح کلمہ طیبہ پاکیزہ کلمہ ہے، عمدہ درخت کی طرح ہے جس سے خیر ہی ملتی ہے۔ لا الہ الا اللہ سب سے پاک کلمہ ہے۔ اب ہم نے اپنا جائزہ لینا ہے کہ کیا میں اللہ کی رحمت سے مایوس تو نہیں ہوتی، اور یہ سوچنا ہے کہ مایوسی تو کفر ہے۔ اور ہم نے اپنا یہ جائزہ لینا ہے کہ دوسروں کی اصلاح کس طرح میں کرتی ہوں، اور اگر کسی سے غلطی ہو جائے تو میرا اپنا رویہ کیا ہوتا ہے۔ کیا میرا دھیان اپنی غلطیوں پر ہوتا ہے، اور جب مجھے اپنی غلطی کا معلوم ہو جائے تو کیا میں اس پر شرمندہ ہوتی ہوں؟ اور کیا میں یہ سوچتی ہوں کہ اگر بجلی کی کڑک اور فرشتوں کو حکم ہے تسبیحات کرنے کا اور عبادت کرنے کا تو مجھے کس قدر ضرورت ہے اللہ کی عبادت اور تسبیحات کرنے کی؟ اور کیا میں اپنی نعمتوں کی بقا کے لیے اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں؟ اور میری زندگی میں سجدے کی کتنی اہمیت ہے؟ اور میں نے یہ دیکھنا ہے کہ میرا اپنا گھر والوں کے ساتھ یا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کس طرح کا سلوک ہے۔ کیا میں قطع رحمی تو نہیں کسی کے ساتھ کر رہی؟ کیونکہ صلہ رحمی کا بتایا گیا کہ اس سے عمر میں برکت ہوتی ہے، رزق میں برکت ہوتی ہے اور اس سے محبت پیدا ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔